बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि इराक के अंदर जो पार्लियामेंट के स्पीकर हैं उन्हें पुरस्रार तौर पे गिरफ्तार कर लिया गया है, जिसके बाद ईरान जो है उसका पारा हाई हो गया और ईरान के वजीर खारजा बावजूद खतरात के जो है वो बगदाद पहुंच गए। बगदाद पहुंचकर बड़ा दबंग ऐलान कर दिया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, दूसरी तरफ एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आ रही है और वो ये है कि ओमान ने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के हवाले से बड़ा फैसला सुना दिया है, जिसके बाद अमेरिका और यूरोप को हाथ पांव पड़ गए। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। मामलात जो हैं वो खासे जो है वो कशीदा हो रहे हैं। ख़ास तौर पे अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से जब से ईरान को धमकियां दी गई हैं कि जी हम ईरान को सफ़ा हस्ती से मिटा देंगे, तो उसके बाद से लेकर ईरान की जो बॉडी लैंग्वेज है वो बड़ी चेंज होगी। ईरान ने एक तो अगले 3 दिन के लिए खतरे की घंटियां बजा दी हैं। उन्होंने कहा कि अगले 3 दिन तक स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ से एक भी बहरी जहाज नहीं गुजरेगा जब तक कि हम बातचीत मुकम्मल नहीं कर लेते हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो ईरान के अंदर इराक के अंदर, चूंकि आपको पता है कि प्रो ईरान गवर्नमेंट मौजूद है और वहां पर अमरीकी फौज की गैर मामूली नकलो हरकत जो है वो इराक के अंदर देखी जा रही है, यानी उनकी गैर मामूली मूवमेंट। हालांकि आपको पता है कि बगदाद के अंदर जो है वो अमरीका को सबसे बड़ा जो मशरिक़ी वस्ती का सफारत खाना भी है, फौजी अड्डा भी है इराक के अंदर। तो ऐसे में ये जो वहाँ पे मूवमेंट हुई है वो ये है कि इराक के जो स्पीकर हैं कौमी असम्बली के, नाज़रीन, उनको पुरस्रार तौर पे गिरफ्तार कर लिया गया। किन की जानिब से किया गया है नाज़रीन, ये अभी जो है वो चीज़ें कंफर्म नहीं हुई है कि किसने किया, लेकिन ये कि वो गिरफ्तार कर लिए गए हैं। सवाल ये पैदा होता है कि क्या इराक के अंदर जो गवर्नमेंट है उसको गिराने की तैयारियां हो रही, क्योंकि उनकी जो मुकम्मल तौर पे हमायत है वो ईरान के साथ है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अमेरिका की गैर मामूली मूवमेंट के बावजूद जो ईरान के इस वक्त वज़ीर ख़ारजा हैं सैयद अब्बास अराग़ची, वो बगदाद पहुँच गए। नाज़रीन, बगदाद में ईरानी तैयारा जैसे ही उतरा है तो उसके बाद जो उनके हाई लेवल के जो ऑफिशल्स हैं उन्होंने उनका इस्तकबाल किया और उसके बाद उनके वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात हुई है, उसमें ईरान ने बड़ा ऐलान किया है। ईरान ने कहा है कि हम ये चाहते हैं कि खित्ते के जो ममालिक हैं वो अपने फैसले खुद करें, ना कि यहाँ पे आके अमेरिका जो है वो अपनी इजारादारी कायम करे। उन्होंने कहा कि अमेरिका का नाम लिए बगैर उन्होंने कहा कि कोई भी जो बैरूनी मुदाखलत है उसको रोकने के लिए जो तमाम खित्ते के ममालिक हैं वो मुत्तहिद हों और एक अलग से जो है वो इत्तेहाद कायम किया जाए जो कि अरब ममालिक का हो, ताकि जो बैरूनी मुदाखलत है उसकी वजह से जो खित्ता तबाही से खौफनाक जंगों का शिकार है उसको रोका जा सके। नाज़रीन, ईरान और इराक के ताल्लुकात पहले भी आपको बेहतर है। अभी रिसेंटली जो इराक के बॉर्डर के पास जो कुर्दिश मलेशियाज हैं जो कि इस वक्त अमेरिका के पेरोल पे काम कर रही हैं, जो अमेरिकी प्रॉक्सीज हैं, वो अभी ईरान के अंदर जो ग्राउंड ऑपरेशन है वो करने की प्लानिंग कर रही है और इस हवाले से हथियार भी पहुंचाए गए हैं। पहले भी इसकी प्लानिंग थी, लेकिन अभी तो नाज़रीन बाकायदा तौर पे जो हशद शाबी है उन्होंने इनको जो है वो वार्न कर दिया है। उसके ऊपर उनकी जो आला क़यादत है उनके ऊपर हमले भी हो चुके हैं। अभी जो हमारे पास इत्तलात हैं, चूँकि जो ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सईद अली ख़ामनाई जो हैं उनकी जो तदफीन के मराहिल हैं उनमें एक दिन के लिए करबला में जो उन्होंने उनकी जो बॉडी है उनको लेके आया जाएगा और इसके लिए चूँकि जो आगा सिस्तानी है आयतुल्लाह सिस्तानी, उन्होंने लेटर लिखा सैयद मुशतबा ख़ामनाई को जो ईरान के मौजूदा सुप्रीम लीडर हैं, तो उन्होंने कह दी कि एक दिन के लिए जो है उन्हें भेजा जाए। पहले हशद शाबी की जानिब से कहा जाता रहा, लेकिन अब जो है वो आयतुल्लाह सिस्तानी जो है उनकी जानिब से कहा गया। नाज़रीन, आयतुल्लाह सिस्तानी जो है ये इराक ही नहीं बल्कि उम्मत मुसलमान के अंदर ख़ास तौर पे बड़ी अहमियत के हामिल और बड़ी बासर तरीन शख्सियत हैं। 2 शख्सियात जो हैं वो बहुत ज़्यादा बासर गर्दानी जाती थी, एक आगा सिस्तानी और दूसरा जो है वो आयतुल्लाह सईद अली ख़ामनाई।
تو اب ان کی شہادت کے بعد انہیں عراق میں کربلا معلیٰ میں ان کی جو جسد خاکی ہے ایک دن کے لیے وہ لایا جائے گا اور یہاں پر ان کا نماز جنازہ جو ہے وہ ادا کیا جائے گا، اور اس کے بعد تہران اور پھر اس کے بعد مشہد کے اندر جو ہے وہ تقریبات ہوں گی، اور پھر مشہد میں روزہ امام حسین روزہ امام رضا علیہ السلام وہاں پہ ان کی تدفین کی جائے گی۔ تو ناظرین اس وقت تمام تر خطرات کے باوجود ایرانی جو وزیر خارجہ ہیں وہ وہاں پہ پہنچے اور انہوں نے کہا ہے کہ خطے کے ممالک کا نیا جو عسکری اتحاد ہے وہ قائم کرنے کی ہم حمایت کرتے ہیں، اور اس میں عراق تو ڈیفینیٹلی شامل ہے۔ دوسری طرف ناظرین جو معاملات ہیں وہ خاصے کشیدہ ہو رہے ہیں، کیونکہ امریکہ کے جو اس وقت موجودہ جو لیڈرشپ ہے وہ یہ چاہ رہی ہے کہ ایران کا اثر و رسوخ جو ہے وہ آس پاس کے ممالک کے اندر ختم کیا جائے۔ اسی لیے جو لبنان کی حکومت ہے ان کے ساتھ ساز باز کر کے انہوں نے کہا جی کہ بتدریج وہاں سے جو حزب اللہ ہے جو ایرانی ہوائی یافتہ ہے اس کو ختم کیا جائے، انہیں جو ہے وہ ڈسارم کیا جائے، ان سے ہتھیار لے لیے جائیں۔ تو ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت لبنان کے اندر اگر کوئی بڑی طاقت ہے جو کہ مزاحمت کر رہی ہے تو وہ حزب اللہ ہے۔ اب حزب اللہ نے جو لبنانی حکومت ہے اس کے امریکہ کے ساتھ، ابھی مارکو روبیو بھی وہاں پہ آیا تھا، تو انہوں نے کہا جی کہ ان کے ساتھ جو یہ ڈیلیں ہیں اس کا حصہ نہ ہم ہیں اور نہ ہی اس کو ہم قبول کریں گے، اور لبنان کے تقریباً 55 گاؤں جو امریکہ کہہ رہا ہے جی کہ اسرائیل کے حوالے کر دیں۔ آج نیتن یاہو نے بھی کہا جی کہ ہم لبنان سے لے کر اردن تک کسی قسم کی کوئی بھی نئی کوئی ریاست جو ہے وہ اس کو نہ مضبوط ہونے دیں گے اور نہ ہی وہاں پر کوئی ایرانی ہمائی یافتہ جو پراکسیز ہیں ان کو ہم مضبوط ہونے کا موقع دیں گے۔ تو ناظرین ایران جو ہے وہ بھی اپنے سروائیول کے حوالے سے خاص طور پہ جنرل قاسم سلیمانی جو ہیں انہوں نے یہ جو آس پاس کے ممالک کے اندر ان کی حمایت سے مضبوط ہونے والی جو پراکسیز ہیں ان پہ بڑی محنت کی ہے، اور اب جو ایران کے اندر بھی دو طرح کی مائنڈ سیٹ ہے ناظرین۔ ایران کے اندر جو سیاسی حکومت ہے ان کی وہ یہ چاہتی ہے کہ جی ایران جو ہے اس کی جو موجودہ اس وقت جو پالیسیز ہیں اس کے اندر ان کو چینج کرنا چاہیے، لیکن ناظرین جو پاسداران انقلاب ہے انہوں نے بڑی محنت سے جو امریکی فوجی اڈوں کے ارد گرد اپنی پراکسیز کو مضبوط کیا ہے، وہ نہیں چاہتے کہ وہاں پہ ان کی عملداری ختم ہو۔ اب دوسری طرف ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ سامنے آ گئی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اب جو عمان ہے انہوں نے باقاعدہ طور پہ یورپی یونین کو بتا دیا ہے کہ اب اسٹریٹ آف ہرمز کا اسٹیٹس جو ہے وہ پہلے جیسا نہیں رہے گا۔ اسی لیے یورپین ممالک کو کافی زیادہ پرابلم ہے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایران جو ہے اور عمان وہ اب ڈیسائیڈ کر چکے ہیں کہ انہوں نے اسٹریٹ آف ہرمز میں سے گزرنے والے جہازوں سے ٹیکس لینا ہے۔ اگر یہ چیز جو ہے وہ امپلیمنٹ ہو جاتی ہے جو کہ ایران چاہتا ہے، اگر یہ امپلیمنٹ ہو جاتی ہے تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ وہاں ایران جو ہے اس کے اوپر پابندیاں بھی لگ جائیں تو اسے کوئی پرابلم نہیں ہوگی، کیونکہ یہاں سے وہ بڑی مقدار کے اندر یعنی جو پیسہ ہے وہ جنریٹ کر سکتا ہے۔ تو یہ چیزیں اس وقت امریکہ اور دیگر جو دنیا کے ممالک ہیں ان کے لیے چیلنج بنی ہوئی ہے، اور دنیا جو ہے وہ امریکہ کو کہہ رہی ہے کہ تمہاری وجہ سے ہم پھنسے ہیں، کیونکہ اسٹریٹ آف ہرمز تو نارملی کھلی ہوئی تھی، اب اگر اس پر ٹیکس لیا جاتا ہے تو یہ امریکہ کی وجہ سے ہوگا، اور امریکہ جو ہے وہ ڈیفینیٹلی اپنے اوپر یہ جو چیز ہے اس کو برداشت نہیں کرے گا، تو وہ ایران کے اوپر خوفناک اٹیکس مزید کر سکتا ہے۔ کشیدگی برقرار ہے، معاملات خاصے پریشان کن ہیں، لیکن کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طریقے سے چیزیں بہتر ہوں۔ ایران کے وزیر خارجہ نے کہا کہ اگلے 3 دن کے لیے جو اسٹریٹ آف ہرمز ہے وہ ہمارے کنٹرول میں رہے گی، ایک بھی بحری جہاز ہماری مرضی کے بغیر یہاں سے نہیں گزرے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔